की निशानियों पर गुफ्तगू की जाए। मुझे 1 घंटे का वक्त दिया गया है इंशाअल्लाह, चूंकि हालांकि आज वक्त भी ज्यादा हुआ, हालांकि इतना वक्त नहीं हुआ करता था गुफ्तगू, खुसूसी गुफ्तगू के लिए, एंड की और आखिरी गुफ्तगू के लिए, लेकिन बहरहाल तो मैं अपने वक्त पे गुफ्तगू खत्म करने की कोशिश करूंगा। अब जरा सुनते जाएं, क़यामत की निशानियां बहुत है, उनमें से चंद आपने समाअत फरमाई, लेकिन एक बात मैं आपके सामने पहले कुछ निशानियां पढ़ता हूं। क़यामत की निशानियों में से निशानियां क्या है? अल्लाह अकबर, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अल्लाह के रसूल गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अकबर, औरतें कपड़े पहनकर भी नंगी रहेगी, औरतें कपड़े पहनकर भी बहना रहेगी, ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। सहाबे किराम ने पूछा, या रसूल अल्लाह, कोई कपड़े पहन करके नंगा कैसे रह सकता है? तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यानी औरतें तवज्जो करें, अल्लाह अकबर, मदीने मुनव्वरा में 1450 साल पहले बैठ करके अल्लाह के रसूल पूरी दुनिया की खबर दे रहे हैं, क़यामत तक के हालात की खबर दे रहे हैं। क्या खबर दे रहे हैं? औरतें कपड़े पहनकर भी नंगी रहेगी। पूछा गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई कपड़े पहन करके नंगा कैसे रह सकता है? तो फरमाया, इतने पतले और इतने बारीक लिबास पहनेगी कि वो कपड़े पहन कर भी उनका जिस्म नजर आएगा। आज आप देखें, अपने माथे की आंखों से इस मंजर को देख सकते हैं। आज के बारीक और पतले लिबास, आज के पतले पतले कपड़े फैशन बनते जा रहे हैं। मेरे प्यारे आका रिस्सलात व तस्लीम के प्यारे दीवानों, क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है, जरा तवज्जो करें, लोगों के हाथ तो एक दूसरे से मिलेंगे, लेकिन दिलों के अंदर कीने मौजूद होंगे, लोगों के दिलों के अंदर बुग़्ज़ मौजूद होंगे, लोगों के दिलों में हसद मौजूद होंगे। सीने से सीने मिल रहे हैं, हाथ से हाथ मिल रहे हैं, लेकिन दिलों के अंदर हसद की आग जल रही है, बुग़्ज़ की आग जल रही है, कीने की आग जल रही है। अल्लाह अकबर, फलों से मिठास खत्म होगी, फूलों से खुशबू खत्म होगी, लोगों से मोहब्बत खत्म होगी। देख लीजिए, आज भाई भाई में मोहब्बत नहीं है, भाई भाई में प्यार नहीं है, भाई भाई में उल्फत नहीं है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, फरमाया, अब वो दौर के लोग अपने बड़ों पर लानतें करेंगे, अपने बड़ों की बुराई बयान करेंगे, यानी कि लोग अपने अगलों पे लानतान करेंगे। आजकल के छोकरे कहते हैं, अरे हमारे बाप दादाओं को क्या समझता था, वो तो जाहिल थे। हैरत की बात है, तुम्हारे बाप दादा दौरे रिसालत के करीब थे या तुम दौरे रिसालत के करीब हो? फैजाने दौरे रिसालत, उन पर ज्यादा छमाछम बरसा है या तुम पर ज्यादा छमाछम बरस रहा है? अगर किसी को ये कहा जाए, चलो उर्स महल में महबूब इलाही की उर्स की तकरीब में, बताइए उर्स क्या होता है? अल्लाह अकबर, ये उर्स तो बुजुर्गों का तरीका है। वो जाहिल लोग थे, उन्हें क्या समझता था? आज सब कुछ हमें समझ रहा है। 14 सदियों के बाद सारी समझ आजकल स्कूल और यूनिवर्सिटियों के लड़कों को आ गई है। अल्लाह अकबर, सुन लो, आजकल के हालात को अल्लाह के रसूल ने 1450 साल पहले बयान किया था, लेकिन मैं अपने तौर पर अलग अलग चीदा निशानियां बयान करने की बजाय हज्जतुल वदा के मौके पर हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपना जो हज किया, हालांकि जाहिरी तौर पर जो अहले इल्म है उसको हज्जतुल वदा कहते हैं, लेकिन सूफिया उसको हज्जतुल वदा नहीं कहते। उसकी वजह यह है, बहुत से मामले में सूफिया के नजरियात अहले जाहिर से बहुत अलग होते हैं। उसको हज्जतुल वदा जो कहते हैं वो भी सही है। तो बहुत देर गुफ्तगू नहीं करूंगा मेरे भाई, अगर आप लोग जो थोड़ा सा सुन लें, अगर आप भी बोलेंगे मैं भी बोलूंगा तो ये तो मुनाजरा होगा, तकरीर थोड़ी होगी। और मैं तो सूफिया का गुलाम हूँ, मुनासिर आदमी नहीं, मैं कोई मुनाजरा करने नहीं आया, मैं तो सबक सुनाने आया हूँ। आप मेरी बात सुन ले एक मरतबा। क्या चाहते हैं बताएं मुझे, आप क्या चाहते हैं? ये लोग बैठ जाएं जिनको बैठने मिले। हालांकि अब उर्स महल जो है तंगदामनी की शिकायत कर रहा है, लेकिन ये बैठे भी तो बेचारे कहाँ बैठे। एक बार सब मिलकर बुलंद आवाज से दुरूद व सलाम की नजरें पेश करें। अल्लाहु रब्ब मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या जद्दल हसन वल हुसैन। तो सूफिया के नज़दीक बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो अहले ज़ाहिर हैं, मुहक्किकीन हैं, उनसे कुछ उनके मामलात जुदा हैं।
حالانکہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ ظاہر کے خلاف گئے، ایسا نہیں ہے، لیکن صوفیہ کا ایک اپنا عقیدت کا معاملہ ہے. جیسے مثال کے طور پہ محققین، محدثین، سیرت نگار اس کو حجۃ الوداع کہتے ہیں، یعنی آخری حج. صحیح ہے، کوئی غلط نہیں، ٹھیک. لیکن صوفیہ کہتے ہیں ہم حجۃ الوداع نہیں کہتے، وہ بھی سب نہیں بعض. وجہ وہ کہتے ہیں ہمارے نبی اب بھی زندہ ہیں اور وہ اب بھی حج کرتے ہیں. تو جب اب بھی وہ حج کر رہے ہیں تو پھر حجۃ الوداع کیسا؟ جب اب بھی حج ہو رہا ہے تو آخری حج کیسا؟ یہ بات ہے، ٹھیک. یہ صوفیہ کا اپنا. بلکہ آپ کہیں گے وہ کیسے حج کر رہے ہیں؟ تو میں نے کہا جو محبوب الہی کی سیرت پڑھ چکا اور محبوب الہی کو مانتا ہے، چیٹنگ نہیں کرتا، تو اس کے لیے رسول اللہ کا حج ماننا کوئی غلط بات نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہی قیاس پور ہے. یہی قیاس پور ہے نا، یہی قیاس پور ہے. یہ محلے کے کچھ لوگ ایسے حاسدین تھے محبوب الہی کے جو کہتے تھے یہ تو رات بھر سما سنتے رہتے ہیں اور فجر میں سوتے پڑے رہتے ہیں. فجر کی نماز میں ان کو کبھی دیکھا نہیں جاتا مسجد میں، یہ مسجد میں کبھی نظر نہیں آتے، رات بھر سما سنتے اور فجر میں سوتے رہتے. ہم انہیں پیر کیسے مانے؟ لیکن وہی حاسدین کو اللہ نے موقع دیا کہ جب وہ حج کی سعادت حاصل کرنے کے لیے وہاں پر پہنچے اور پھر مدینہ منورہ آئے تو اپنے گھر جانے سے پہلے محبوب الہی کی خانقاہ میں آ کے قدم پکڑ کے کہتے ہیں معاف کر دیجئے. تو محبوب الہی نے کہا معافی کیسی؟ تو کہا ہم سمجھتے تھے آپ فجر نہیں پڑھتے، لیکن وہاں جا کر پتہ چلا آپ تو مسجد نبوی میں فجر. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. یہ محبوب الہی کی خانقاہ ہے. یہاں میرے نام کا کوئی نعرہ نہیں لگنا چاہیے، اس لیے کہ آقاؤں کی بارگاہ میں آقائیت نہیں ہوتی. یہاں کوئی کچھ نہیں ہے، یہاں سب غلام ہے. اس لیے میرے نام کا کوئی نعرہ نہیں لگے گا. یہاں نعرہ لگے گا یا تو محبوب الہی کا یا تو محبوب الہی کے آقاؤں کا. مجھ غلام کا یہاں ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، آقاؤں کا ذکر ہو گیا، غلاموں کی معراج ہو گئی. اس لیے تو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ولیوں کی کائنات کے محبوب کی جب یہ شان ہے، ولیوں کے کائنات کی محبوب کی جب یہ شان ہے، تو نبیوں کے کائنات کی محبوب کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو ہم حجۃ الوداع مانتے بھی ہیں محققین کے کہنے پر اور صوفیہ کے کہنے پر یہ بھی مانتے ہیں، اس لیے کہ ہم تو دونوں ہاتھ میں لڈو رکھتے ہیں. کیا بات ہے. ہمارا مزاج تو یہ ہے کہ ہم تو محققین کو بھی مان رہے ہیں، صوفیہ کو بھی مان رہے ہیں، لیکن جب اللہ اکبر تحقیق کا غلبہ ہوتا ہے تو بات تحقیق کی ہوتی ہے، عشق کا غلبہ ہوتا ہے تو پھر صوفیہ کی بات ہوتی ہے. لیکن ہم دونوں کے منکر نہیں ہیں. تو بہرحال تو آقا علیہ السلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر ایک طویل حدیث بیان فرمائی، اور کس طرح بیان کی. سیدنا عبداللہ ابن عباس حبر الامہ رئیس المفسرین بیان کرتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول حرم میں داخل ہوئے تو کعبۃ اللہ شریف کا دروازہ پکڑا اور کعبے کا دروازہ پکڑ کے کہا، لوگوں، کعبے کا دروازہ پکڑ کے، کعبے کی چوکھٹ پکڑ کے کہتے ہیں، لوگوں میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں، سن لو. لوگوں میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں، سن لو. لوگوں میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں، سن لو. تو صحابہ نے کہا، لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں. لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں. اس کے بعد میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا، سنو میں تمہیں قیامت کی نشانی بتانا چاہتا ہوں، قیامت کی کچھ نشانیاں سن لو. اور میرے آقا علیہ السلام نے بہت گریہ فرمایا، بہت آنسو بہائے، اور بہت آنسو بہانے کے بعد پھر اللہ کے حبیب علیہ السلام صحابہ کی طرف متوجہ ہو گئے، اور صحابہ کی طرف متوجہ ہونے کے بعد میرے آقا علیہ السلام نے قیامت کی نشانی بیان کرنا شروع کی. سب سے پہلے میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی جو نشانی بیان فرمائی
نشانی, پہلی نشانی قیامت کی. اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں لوگوں جب قیامت تمہارے قریب ہوگی تو لوگ نمازوں کو ضائع کریں گے, لوگ نمازوں کو ترک کریں گے. اب یہاں پر ہر چیز پر میں تبصرہ نہ کر سکوں گا کیونکہ اب تقریباً 30-35 منٹ میں مجھے ساری نشانیاں جو حجۃ الوداع کے موقع پہ بیان ہوئی ہیں وہ سب پڑھ دینا ہے, لیکن اتنا ضرور کہنا چاہتا ہوں اے اولیاء کے ماننے والوں, اے بزرگان دین کے ماننے والوں, قیامت کی نشانیوں میں پہلی نشانی کیا ہے؟ نمازیں ضائع کی جائے گی, نمازوں کو ترک کیا جائے گا, نمازوں کو چھوڑا جائے گا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں آج کتنے لوگ ہیں جو نماز کی پابندی کرتے ہیں؟ افسوس مسلمانوں کے محلے ویران ہیں, مسلمانوں کی ہوٹلوں میں تو قطار لگے ہوئے کھانے والوں کی, ہوٹل چائے کی ہوٹلوں پر تو کرسیوں پہ بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے. اللہ اکبر, سنیما گھر ہاؤس فل چل رہے ہیں, گناہوں کی اڈے آباد ہیں. اگر ویران ہے تو اللہ کا گھر خالی ہے, اگر سنا سنا ہے تو اللہ کا گھر سنا سنا ہے. بالخصوص میں ہندوستان کے مسلمان سے کہنا چاہتا ہوں, ہندوستان کی سرزمین پر مسلمان دوسری اکثریت میں ہیں. اگر مسلم نوجوان, اللہ اکبر, جو پورے ملک ہندوستان میں نوجوانوں کی تعداد 60% ہے, اللہ اکبر, اگر یہ مسجدوں کو آباد کرنا شروع کر دے ایک نئی صبح کا آغاز ہوگا, ایک نئے انقلاب کا آغاز ہوگا. اقبال کہتے ہیں وہ صبح جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز, وہ صبح جو کبھی فردا ہے کبھی ہے امروز, نہیں معلوم کہ ہوتی ہے کہاں سے پیدا. وہ صبح جس سے لرزتا ہے شبستہ کا وجود, وہ صبح جس سے لرزتا ہے شبستان وجود, ہوتی ہے بندے مومن کی اذان سے پیدا. جب بندے مومن کی اذان میں اتنی طاقت ہے کہ وہ ہر رات کی صبح کر سکتا ہے تو بندے مومن کے سجدے میں کتنی طاقت ہوگی. آج مسلمان کہتے ہیں ہم رسوا ہو رہے ہیں, ہم ذلیل ہو رہے ہیں, ہم ستائے جا رہے ہیں, ہم برباد کیے جا رہے ہیں, ہمارے گھروں پر بلڈوزر چلائے جا رہے ہیں, ہمارے گھروں سے دھوئیں نکل رہے ہیں, ہماری بستیوں کو جلایا جا رہا ہے, ہماری بستیوں کو آگ لگایا جا رہا ہے, ہمارے بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے, بیٹیوں کی آبرو لوٹی جا رہی ہے, خون سے ہولی کھیلی جا رہی ہے. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں جب تک خدا کی بارگاہ میں سجدہ ریز رہے, کسی ماں نے ایسا لال پیدا نہ کیا تھا کہ تمہاری آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کر سکے. جب سے تم نے خدا کے گھر کو ویران کیا اللہ نے تمہیں تباہی کے تہانے تک پہنچا دیا. یہی دلی کی سرزمین ہے, دلی, یہی دلی ہے دلی, جہاں تقریباً 7 صدیوں سے زیادہ اس دلی کے تخت کو تم نے اپنے پیروں سے روندا ہے, روندا. اور آج یہی دلی ہے جس دلی میں تم کاسے گدائی لے کر لوگوں کے دروازے پر در در کے بھکاری بنے ہو. کلمہ وہی, قرآن وہی, رسول وہی, خدا وہی, محبوب الہی کی چوکھٹ وہی, 22 خواجگان کے آستانے وہی. کیا بات ہے, کل تک تم اسی دلی کے تاجدار تھے اور آج دلی کا رہواسی بننا بھی تمہیں ڈاؤٹ فل کر گیا. دلی کی شہریت بھی تمہیں ڈاؤٹ فل کر گئی. وجہ اس وقت تک تم بادشاہ تھے جب شمس الدین التمش کی شکل میں تم تھے تو بادشاہ ہو کر بھی تمہاری تہجد ترک نہیں ہوتی تھی. بادشاہ ہو کر بھی تم کسی نامحرم عورت پر نظر نہیں اٹھاتے تھے. اور آج چند روپیے کیا کما لیتے ہیں, پہلی بیوی سے دل نہیں بھرتا, اس میں عیب اور نقص نکال کر کسی اور کے ساتھ عشق لڑانے چلے جاتے اور حرام کاریاں کرنے جاتے ہو. پھر ذلت نہیں ہوگی تو کیا ہوگی, پھر رسوائی نہیں ہوگی تو کیا ہوگی. یاد رکھنا اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے قرآن مقدس میں وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, کہ تم پر جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے گناہ کی وجہ سے آتی ہے. اور سنو, دنیا کی کوئی طاقت تمہاری مصیبتوں کے حالات کو بدل نہیں سکتی. کون بدلے گا حالات؟
तो कुरान में मेरा अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। अल्लाह उस वक्त तक किसी कौम की हालत को नहीं बदलता जब तक कि वो कौम खुद अपने हालात को तब्दील न करे। तो मेरे आका ने सबसे पहली निशानी बयान फरमाई, क़यामत की निशानियों में पहली निशानी कि नमाजों को ज़ाय किया जाएगा, नमाजों को तर्क किया जाएगा और उसके बाद इंसान अपनी नफ्सानी ख्वाहिशात का बंदा बन जाएगा, अपनी नफ्सानी ख्वाहिशात को पूरा करेगा। ये नफ्सानी ख्वाहिशात क्या है? इसका मतलब ये है जो नफ्स ने कहा बस वो करेगा। मिसाल के तौर पर आज लोग कहते हैं मौलाना आज अल्लाह हमारी दुआ नहीं सुनता। पहली बात तो ये कहना ही मुनासिब नहीं कि दुआ नहीं सुनता। मैं आपसे पूछता हूँ हम उसकी कितनी सुनते हैं? उसने तो कभी शिकायत नहीं की कि तुम मेरी नहीं सुनते, खुदा होकर के उसने कभी शिकायत नहीं, हम उसकी कितनी सुनते हैं। और आप कहते हैं वो हमारी नहीं सुनता। किसी ने मौलाए कायनात से पूछा आपको तो इधर दुआ के लिए हाथ उठाते देखा, उधर कबूल हुई, राज क्या है? तो मैं एक ही राज है, मैं उसकी सुनता हूँ वो मेरी सुनता है। वाह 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 वाह, क्या बात, मैं उसकी सुनता हूँ मेरी सुनता है। नादान, जिस दिन तू उसकी सुनने लगेगा फिर देख हम तो माइल बकरम है, कोई साए नहीं। वाह वाह वाह। अरे वो हर रात हमारे मसलक में शबे कदर और शबे बरात की कैद नहीं है, सिर्फ शाय सित्ता की रिवायत है कि हर रात के आखिरी हिस्से में, हर रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह पहले आसमान पर तजल्ली करता है जैसा कि उसकी शान है और वो बंदों से कहता है जो मांगना है मांगो मैं तुम्हें दूंगा। आपको मैं बताना ये चाहता हूं, कोई वली की जिंदगी उठा के पढ़ लो, आपको कोई वली रात के आखिरी हिस्से में कभी सोता नजर नहीं आएगा। हजरत सैयदना मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी हमारे मुर्शिद तारिकुस सल्तनत गौसुल आलम इरशाद फरमाते हैं कि मैंने रात के आखिरी हिस्से में जाग कर जो नेमतें पाई है किसी नफिल इबादत की वजह से वो नेमत नहीं पाई है। जब तक मुसलमान रात के, बड़ी माजरत के साथ खानकाई लोग बैठे, उलमा जिम्मेदार हैं, मशाइख हैं, एक बात कहता हूं अगर आप बुरा ना माने तो आप क्या कहते थे? पीर साहब दुआ करो, मौलाना दुआ करो, सैयद साहब दुआ करो, फिर कोई तावीज दे दो। तावीज में ऐसे गर्क हुए, ऐसे गर्क हुए, रसूमात में ऐसे डूबे कि हकीकतों से दूर तर होते जा रहे। लोग यही समझते हैं कि जो कुछ मिलता है सब तावीज से मिलता है, लेकिन एक बात आपसे कहता हूं, तावीज को भी जो मिलता है वो अल्लाह की रजा से मिलता है। तावीज को भी अगर कुछ मिलता है वो अल्लाह की मर्जी और रजा से मिलता है। मुसलमानों, तुम अपनी हाजतों को मेरे पास क्यों लाते हो? तुम अपनी हाजतों को अपने जैसे इंसानों के पास क्यों लाते हो? जब तुम्हारे और मेरे सच्चे नबी गैब नबी ने फरमाया कि तुम्हारा अल्लाह हर रात में आखिरी हिस्से में पहले आसमान पे तजल्ली करके खुद कहता है मुझसे मांग, क्या मांगता है? तो फिर उस वक्त उठ करके मांगते क्यों नहीं? सुन लो, अल्लाह की बारगाह में जब अल्लाह फरमा रहा है कि ए मगफिरत मांगने वाले आ तौबा कर ताकि मैं तुझे माफ कर दूं, रोजी मांगने वाले ताकि मैं तुझे रोजी अता करूं, ए मसाइल में गिरफ्तार आ मुझसे अपने मसाइल का हल मांग ले ताकि मैं तेरी झोली भर दूं। अफसोस, अल्लाह जिस वक्त पुकार कर अपनी शान के मुताबिक के कह रहा होता है उस वक्त मुसलमान गंदी फिल्में देखकर रात के 3 साढ़े 3 बजे थक करके सो चुका रहता है। कोई अल्लाह अकबर गलियों का चक्कर लगा करके थक हार के सो चुका रहता है। कितने अफसोस की बात है, रात के 3-3 4-4 बजे तक जाकर गुनाह करके जाकर ये कौम रात के आखिरी हिस्से में सो रही है, फजर में सोती पड़ी है। जब दुनिया के अंदर सूरज चेहरे पर आकर तमाज़त से बेकरार करता है, जब हमारी आंखें खुलती है, जब दुनिया आधे काम कर चुकी होती है तब हमारी आंखें खुलती है। मुसलमानों क्या हो गया? मुसलमानों क्या हो गया? आओ अपने मसाइल अल्लाह की बारगाह में रखना सीखो, अपने मसाइल खुदा के दरबार में रखना सीखो। लेकिन इतना याद रखना, खुदा के दरबार में जब मसाइल रखना